बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन सामीन व नाज़रात सामियात, प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक आपसे मुखातिब है और आप समात कर रहे हैं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक यूट्यूब चैनल। पंजाब पब्लिक सर्विस मिशन में इस्लामियात के लेक्चरशिप के लिए तैयारी करने वाले तमाम तलबा व तालिबात, आप इस चैनल के ज़रिए मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर अपने लेक्चर्स तैयार कर रहे हैं और उसके साथ साथ आपके लिए असेसमेंट का भी अहतमाम किया जाता है। तो आप जो 6 असेसमेंट इससे पहले दे चुके, आज उसका सलूशन आपके सामने पेश किया जा रहा है कि इसके अंदर 50 क्वेश्चन थे और उसके अंदर आपने देख लिया कि आपके कितने मार्क्स आए। और आज के इस सलूशन के नतीजे में आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि आपके कहाँ पे सवाल में गलती हुई और कहाँ पे आपने जवाब दुरुस्त दिया। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला सवाल है, किसी शरई दलील के ज़रिए किसी हुक्म शरई को रफ़ा करके दूसरा हुक्म लगाना, इसको क्या कहते हैं? मुहकमातुल कुरान, मुतशाबिहातुल कुरान, नस्खुल कुरान या नज़मुल कुरान। तो इसको नस्खुल कुरान कहते हैं, यानी एक हुक्म शरई से दूसरा हुक्म शरई जो है उसको लगाना और एक को रफ़ा करना। नासिख और मनसूख बड़ा अहम टॉपिक है, आप इसको पढ़ चुके हैं और इसके बारे में इमाम ये भी पढ़ चुके हैं कि अल्लामा जलालुद्दीन सयूती जो है उनके नज़दीक 20 आयात मनसूख हैं, शाह वलीउल्लाह के नज़दीक 5 आयात मनसूख हैं। तो इसको आपने मज़ीद अच्छे तरीके से तैयार करना है। बेर मऊना के मौका पर कितने हुफाज कुरान शहीद हुए? तो ये 70 जो हैं वो शहीद हुए। और एक और ऐसा मौका था जिस जंग में 70 हाफिज़ कुरान शहीद हुए, वो था जंग यमामा, जिसके अंदर जो है वो 70 हुफाज कुरान जो है वो शहीद हुए। हज़रत ज़ैद बिन साबित ने तदवीन कुरान जो है वो कितनी देर यानी कितनी मुद्दत में मुकम्मल किया? तो उन्होंने ये काम 1 साल में मुकम्मल किया। शाह वलीउल्लाह ने उसलूबुल कुरान अल्फौजुल कबीर के किस बाब में इसका ज़िक्र किया है? तो ये तीसरे बाब में उसलूबुल कुरान का ज़िक्र किया है। आपको शाह वलीउल्लाह की ये किताब अल्फौजुल कबीर के अबवाब का भी पता होना चाहिए और किस बाब में कौन सी जो है वो बहस की गई है इसका भी आपको पता होना चाहिए। तरतीब तौक़ीफ़ी के हवाला से सूरतुन नूर का कौन सा नंबर आता है? तो तरतीब तौक़ीफ़ी के हवाले से सूरतुन नूर का 24वां नंबर आता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास को तर्जमानुल कुरान का खिताब किसने दिया? तो इनको हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तर्जमानुल कुरान का लक़ब दिया। सैयदुल क़ुर्रा का लक़ब किस सहाबी का है? अबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। इमाम जस्सास की तफसीरुल कुरान है, उसका नाम है अहकामुल कुरान। तो उसका मौजू क्या है? यानी मौजू से मुराद ये है, कोई फ़िकी तफसीर होती है, कोई कलामी होती है, कोई तारीख़ी। तो ये कौन सी है? तो ये बुनियादी तौर पर फ़िकी तफसीर है। फ़िकी मसाइल इसके अंदर, क्योंकि इमाम अबू हनीफ़ा के पैरोकारों में से हैं और फ़िक़्ह हनफ़ी के बहुत बड़े इमाम हैं। उसके बाद जी सैयद कुतुब की तफसीर का क्या नाम है? फ़ी ज़िलालिल कुरान। अल-मुतरद्दियतु, इसका मतलब क्या है? बुलंदी से गिर कर मरने वाला जानवर, जो कि हराम जानवर है जहाँ उनका ज़िक्र आया है। तो अल-मुतरद्दियतु बुलंदी से गिर कर मरने वाला जानवर। इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक कितने माल की चोरी पर हाथ काटे जा सकते हैं? 10 दिरहम कम से कम उसकी मालियत हो। कुरान की रोशनी में ग़ुलूव फ़िद्दीन का कौन सा तबका मुर्तकिब हुआ? तो ईसाई। इसके अंदर जो है इनके लिए कहा गया है कि ये उसमें ग़ुलूव किया इन्होंने। कुरान के ऐसे अल्फाज जो अजनबी और गैर मानूस हों, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें गराइबुल कुरान कहते हैं। दर्ज झैल तफसीर में से कदीम तरीन तफसीर कौन सी है? ये 3-4 दी गई हैं। इब्न कसीर है, तफसीर राजी है, इब्न जरीर तबरी। तो यही सबसे कदीम तरीन है इब्न जरीर तबरी की, बाकी बाद में लिखी गई। जिस हदीस का सिलसिला किसी ताबी पर ख़त्म हो जाता है, इसे क्या कहते हैं? इसको मकतू हदीस कहते हैं, यानी जिसका किसी ताबी पर सिलसिला ख़त्म हो जाता है और अगर आगे सहाबी तक पहुँचे तो उसको मौकूफ़ कहते हैं और हुज़ूर अलैहिस्सलाम तक पहुँचे तो उसको मरफ़ू कहते हैं। मुत्तफ़क़ अलैह शेखान से क्या मुराद है? कि 2 शेख यानी
کون سے دو شیخ جس حدیث پر متفق ہو جائیں وہ ہیں امام بخاری اور امام مسلم۔ خلافت ملوکیت یہ کس کی کتاب ہے؟ مولانا مودودی کی بڑی معروف کتاب ہے۔ اس کے بعد ہے جی عدد روات کے لحاظ سے حدیث کی کتنی اقسام ہے؟ تو عدد روات کے حوالے سے حدیث کی 4 اقسام ہیں۔ جس حدیث میں حکم اللہ کا اور الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو اس حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں۔ تعویل مختلف الحدیث کس کی تصنیف ہے؟ یہ ابن قتیبہ کی تفسیر کتاب کا نام ہے، ابن قتیبہ کی ہے، بڑی معروف حدیث میں کتاب ہے۔ کس محدث کی وفات کثرت سے کھجوریں کھانے پر ہوئی؟ امام مسلم کی، کہ وہ حدیث کا کام کر رہے تھے اور ساتھ کھجوریں کھاتے جا رہے تھے اور اتنی زیادہ کھا لی کہ ٹوکرا خالی کر دیا اور اسی سے ان کا وصال ہوا۔ امام ترمذی کے استاد کون سے ہیں؟ تو امام ترمذی کے استاد امام مسلم ہیں۔ درج ذیل کتب حدیث میں سے کون سی کتاب فقہی ابواب پر مرتب کی گئی ہے؟ تو سنن کوئی بھی جو ہوتی ہے نا سنن، وہ فقہی ابواب پر مرتب کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے اقلین، یعنی راویوں کی روایات کی تعداد کتنی ہوتی ہے؟ اقل سے ہے، کم سے کم۔ تو وہ کون سے راوی ہیں جو اس کیٹیگری میں شامل ہوتے ہیں کہ جن کی روایات 40 سے کم ہوتی ہیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایات کتنی ہیں؟ ان کی تعداد 2210 ہے۔ اسماء الرجال کے ذریعے کیا مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں؟ علم حدیث کے متعلق معلومات کرنا اور سند کے متعلق معلومات، راویوں کے حالات کا علم۔ تو یہ راویوں کے حالات کا علم جو ہے اس کو اسماء الرجال کہتے ہیں۔ اللؤلؤ والمرجان کا کیا موضوع ہے؟ یہ حدیث کا متن ہے، متن حدیث پر ہے یہ۔ باغ فدق کی نوعیت کیا ہے؟ یہ کون سا مال تھا؟ یہ مال فے، یعنی کہ جو جنگ کیے بغیر ہاتھ آئے اس کو مال فے کہتے ہیں۔ بے شک جنت کے دروازے کس کے نیچے ہیں؟ تلواروں کے سائے میں۔ بیعت رضوان کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس درخت کے نیچے بیٹھے تھے؟ وہ کیکر کا درخت تھا۔ اس کے بعد ہے جی غزوہ بدر میں کفار کا سپہ سالار کون تھا؟ یہ عتبہ بن ربیعہ، یہ میں پہلے بھی آپ بتا چکا ہوں۔ کچھ بچوں کا یہ ذہن تھا کہ ابو جہل کا نام زیادہ ہے، وہ معروف ضرور تھا مگر عتبہ بن ربیعہ ان کا جو تھا وہ سپہ سالار تھا۔ غار ثور مکہ سے کتنے فاصلے پر ہے؟ یہ 3 میل فاصلے پر۔ قرآن مجید میں کس نبی کو امت کہا گیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ مکی دور میں پہلا تعلیمی مرکز کون سا تھا؟ دار ارقم۔ ام المساکین کن کا لقب ہے؟ ام المساکین، یہ بڑا اہم سوال ہے، یہ پہلے بھی شاید آپ نے دیکھا، یہ سوال آتا رہتا ہے۔ تو ام المساکین حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا لقب ہے۔ اس کے بعد ہے جی بنی اسرائیل کی جنگ سے انکار پر کون سی سرزمین ان پر حرام کر دی گئی 40 سال تک؟ تو یہ فلسطین کی سرزمین تھی۔ داؤد علیہ السلام طالوت بادشاہ کے کیا لگتے تھے؟ داماد۔ سورۃ المجادلہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورۃ الزہار۔ اور کس سورت کی ایک آیت مکمل رکوع بھی ہے؟ یعنی ایک آیت بھی ہے اور مکمل وہ رکوع بھی ہے، تو یہ سورۃ المزمل کا آخری رکوع جو ہے یہ اس کی ہے۔ سورۃ المزمل کا آخری رکوع ایک رکوع بھی ہے اور ایک آیت بھی ہے۔ اس کے بعد ہے جی اسفار خمسہ کس مذہب کی مذہبی کتاب ہے؟ یہ یہودیوں کی۔ اسلام اور مذاہب عالم کا تقابلی مطالعہ یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ مظہر الدین صدیقی کی ہے۔ حضرت زبیر بن عوام کس جنگ میں شہید ہوئے؟ جنگ جمل میں۔ اللہم اکثر مالہ و ولدہ وادخلہ الجنہ، یہ حضور علیہ السلام نے دعا کی، تو یہ دعا کن کے لیے کی؟ حضرت انس بن مالک کے لیے۔ درج ذیل اصحاب میں سے کون سے صحابی حضور علیہ السلام کے ماموں جو ہے وہ رشتے میں لگتے ہیں؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ختنین کن اصحاب کو کہا جاتا ہے؟ یہ حضرت عثمان اور حضرت علی کو۔ ابو عبیدہ بن جراح نے 18 ہجری میں طاعون کی بیماری سے انتقال کیا، ان کی عمر اس وقت کتنی تھی؟ تو ان کی عمر 58 برس تھی، 58۔ جنگ یرموک کس کے خلاف لڑی گئی؟ تو یہ اہل روم یعنی رومیوں کے خلاف لڑی گئی۔ اس کے بعد ہے جنگ قادسیہ کس خلیفہ کے عہد میں لڑی گئی؟ حضرت
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس غزوہ میں شرکت نہیں کی؟ غزوہ بدر میں۔ یہ 50 سوال تھے، انشاءاللہ اس کے بعد مزید 50 سوال بھی آپ کو ٹیسٹ کے لیے دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔